बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर व्यूअर्स। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप बिल्कुल खैरियत से हैं, आपका वीकेंड बहुत अच्छा गुजरा है और मंडे बहुत अच्छे से स्टार्ट होने वाला है। मैं हूं इमरान हसन और मैं हूं अर्मिला हसन। वीकेंड की बात मैं करती हूं, जाने से पहले भी और वापस आने के बाद भी। वीकेंड इज ऑलवेज योर फेवरेट। सो हाँ, वीकेंड हमेशा फेवरेट होता है, लेकिन कोई बात नहीं जी। मंडे को हम नई एनर्जी के साथ आते हैं कि पूरा वीक आपका और हमारा साथ रहने वाले हैं। जिस तरह से इमरान ने कहा, उम्मीद करते हैं जी आपका वीकेंड बहुत अच्छा गुजरा हो, आप लोगों ने जो जो घर के काम करने हो वो आपने पूरे कर लिए हो, क्योंकि जब हम पूरे वीक में तैयार करते हैं कि ये काम वीकेंड पे करेंगे, कोशिश यही करनी चाहिए पूरा करने। वैसे इमरान, मौसम बदल रहा है। हाँ, मौसम बदल रहा है, इस पे भी मैं बात करूंगा, लेकिन आपकी इस बात से मुझे एक बात याद आई है कि आप वीक के बिल्कुल मिड में जाके कुछ लोग एंड तक वीक को ले जाते हैं, उनकी एनर्जी बिल्कुल एंड में जाके डाउन होती है। कुछ लोग वीक के दूसरे तीसरे दिन ही डाउन होना शुरू हो जाते हैं। इसकी मैं एक टिप देता हूँ छोटी सी, और वो टिप ये है कि आप अपना जो वीक का स्टार्ट है ना, वो इतनी पॉजिटिव सोच के साथ करें, इतनी पॉजिटिव एनर्जी। और एक और बात बड़ी जरूरी है, पता है, हमें पॉजिटिव लोगों से मिलना चाहिए। बहुत सारे ऐसे लोगों से हम मिलते हैं जो नेगेटिविटी अपनी निकाल के हमारे अंदर डाल देते हैं, और इस तरह हमारा पूरा दिन, हमारा पूरा वीक। कोई बात नहीं, हम एक्सप्रेसो में कोशिश करते हैं कि आपको ऐसे ही पॉजिटिव लोगों से मिला करें, और स्क्रीन भी खास तौर पे। अच्छा, हाँ, मौसम की बात मौसम वैसे काफी हद तक बदल गया है। अच्छा, ठीक है। अच्छा जी, मौसम वाकई बदल रहा है और सर्दी कम हो रही है, मुझे लग रहा है ऐसा कुछ है। हाँ, ऐसा कुछ है, मुझे भी लग रहा है। इन्होंने आज अपनी इस ख्याल का इजहार किया, तो मैं इनसे मुत्तफिक हुआ पहली बार कि आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि वाकई ऐसा लगता है कि मौसम थोड़ा सा तब्दील हो रहा है। और इस तब्दीली के साथ साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो सेहत के हवाले से है। जब मौसम बदलता है तो सेहत खराब हो सकती है। हम पाकिस्तानी मौसम एंजॉय करने के बजाय अपनी सेहत की फिक्र करने लगे। और इस मौसम में ना सब फ्लू और कुछ इस तरह के मसालों, सबसे पहले आपका दिमाग कोविड की तरफ जाता है। और इसी से लिंक्ड एक बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी सी, मीठी मीठी सी खबर है हमारे मीठे से बहुत ही प्यारे पाक शहर मदीना के बारे में, जिसको WHO ने दुनिया के सेहतमंद तरीन शहरों में शुमार किया है। और ये 2 मिलियन 20 लाख से जायद आबादी वाला पहला शहर है मदीना शरीफ, जिसको WHO की 22 डिफरेंट एजेंसीज ने मॉनिटर किया और इसको दुनिया के बेहतरीन सेहतमंद शहरों के अंदर शामिल किया गया है। यकीनी तौर पे हमारी रूहानी वाबस्तगी है, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है वहाँ पे। उसके साथ साथ WHO का एक्नॉलेज किया जाना भी बहुत अच्छी बात है। हमने कहा एक अच्छी खबर है, आपके साथ शेयर कर लेनी चाहिए। आगाज अच्छा होना चाहिए, लेकिन आगाज में बहुत सारी चीजें हैं। सबसे पहले बताएंगे आपको आज की हेडलाइंस। मैंने ये कहा था ये इस्तीफे नहीं देंगे, ये इस्तीफे नहीं दे रहे हैं। तुम एतमाद लाओ, एक दफा छोड़ के 100 दफा लाओ। पीडीएम वाले इस्तीफे नहीं दें, ऑपोजिशन एक बार नहीं 100 बार तहरीक अदम एतमाद लाए। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद। हुकूमत को घर भेजना बहुत जरूरी हो चुका, पीडीएम मुत्तहिद है, हुकूमत पर हर तरफ से वार करेंगे। आसिफ अली सेगमेंट निकले तेरी तलाश में बात करेंगे मुस्तनसर हुसैन तारड़ से उनकी किताब डाकिया और जुलाहा। सूफियाना कलाम पढ़ने वाले मुनफरिद गुलकार रिमोज अली कलंदरी होंगे एक्सप्रेसो के मेहमान। शाहीनों का होम ग्राउंड में कड़ा इम्तिहान, जनूबी अफ्रीका के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में 17 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया। और लातादाद फिल्मों और अनगिनत टेलीविजन ड्रामों पर अपनी कारकर्दगी के जौहर दिखाने वाली बेमिसाल फनकारा रूही बानो की दूसरी बरसी आज मनाई जा रही है। हेडलाइंस आपने जानी, अब सियासत की बात करेंगे आज की बड़ी खबर में। अब पारा हाई नहीं है, मैं तो ये कहूँगा सियासत का। हुकूमत भी थोड़ी रिलैक्स नजर आती है, लेकिन क्या पता, सियासत है, पैंतरा बदलते वक्त बदलते पता नहीं चलता। सर्द मौसम में सियासी पारा अगर मैं कहूँ इस वक्त थोड़ा सा मुंजमद हो रहा है तो बेहतर होगा। गवर्नमेंट और ओपोजिशन के दरमियान महाजाराई का सिलसिला बहरहाल जारी है, एक दूसरे पर लफ्ज़ी गोलाबारी भी हो रही है, ताबड़तोड़ हमले भी हो रहे हैं, और इस वक्त लॉन्ग मार्च से ज्यादा तहरीक अदम एतमाद का शोर जो है वो बढ़ गया। बिल्कुल, अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से हुकूमत तो काफी पुरएतमाद दिखाई दे रही है। कल मुख्तलिफ वज़रा की स्टेटमेंट भी आई, सवाल से हम डिस्कशन करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब। बहुत शुक्रिया शाह फॉर जॉइनिंग अस अर्ली इन द मॉर्निंग। सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहेंगे एक्सप्रेसो में। कल हमने आपकी स्टेटमेंट भी देखी और कल गवर्नमेंट का एक बड़ा पुरएतमाद किस्म का वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने भी कहा, इसके साथ साथ दीगर लोगों की भी स्टेटमेंट्स आई। आपने खुद भी ये बोला कि बिलाखिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने वज़ीर आज़म इमरान खान को आईनी तौर पर तस्लीम कर लिया है, और अब जो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बहुत सारी कयासराइयाँ थी, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, तहरीके अदम एतमाद अगर कोई डालना चाहते हैं तो हमें कोई एतराज नहीं। हम उसका सियासी अंदाज में
जमहूरी अंदाज में, पार्लिमानी अंदाज में मुकाबला करेंगे और इंशाअल्लाह हमें एतमाद है कि हम उन्हें शिकस्त देने में, हम और हमारे हलीफ, हम उनको शिकस्त देने में कामयाब होंगे। लेकिन इससे जाहिर ये होता है कि इस वक्त पीडीएम के अंदर सोच का इख्तलाफ है। पीडीएम के कुछ लोग हैं जो इसरार कर रहे थे इस्तीफों पर। मिसाल के तौर पर मरियम नवाज साहिबा का जो मुस्लिम लीग नून के अंदर धड़ा है वो इस्तीफों का ख्वाहिशमंद है और उनका इसरार था कि फिल फौर इस्तीफे दिए जाए। लेकिन जो धड़ा शहबाज शरीफ साहब की सोच को उसकी नुमाइंदगी करता है, वो समझता है कि ये रास्ता कोई दुरुस्त रास्ता नहीं है। इसी तरह आपके इल्म में है कि JUI के मौलाना फजल रहमान बिल्कुल तुले हुए थे कि जी फला तारीख को हमने लॉन्ग मार्च का ऐलान करना है और दबाव बढ़ाने के लिए हमने जलसे करने हैं, रैलीज करनी है। अब बिलावल भुट्टो जरदारी खुद अपनी गुफ्तगू से इस बात का इजहार कर चुके हैं कि वो जो दबाव की उनकी सियासत थी, जो उनकी पॉलिसी थी, वो कारआमद साबित नहीं हुई। जो उनके जलसे थे, जो उनके जुलूस थे, वो मौसर साबित नहीं हुए क्योंकि अवाम उनसे लाताल्लुक दिखाई देती है। उनका कारकुन जो है वो बिल्कुल मौजूद है, वो आता है और उनकी कोशिश पे, उनके कहने पे आता है, पार्टिसिपेट करता है, लेकिन वो एक महदूद नंबर है। लोग समझते हैं, अवाम समझती है कि इससे मुल्क का नुकसान होगा। अफरा तफरी, अदब इस्तेकाम आज पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। चुनांचे वो कहते हैं कि आप असेंबली का रुख इख्तियार कीजिए और वहां आज़म एतमाद लाइए। इससे जाहिर क्या हो रहा है? इससे जाहिर हो रहा है कि पीडीएम जो मेरी नजर में एक गैर फितरी और एक आर्जी इत्तेहाद है, उसमें हमाहंगी नहीं है, उनकी सोच के अंदर मुताबिकत नहीं है और अंदरूनी इख्तिलाफात मौजूद है। शाह साहब, ये जो गैर फितरी आप बात करते हैं, ये पीपल्स पार्टी और नून लीग की हद तक तो समझ आती है, लेकिन मौलाना और मुस्लिम लीग नून की हद तक समझ नहीं आती, क्योंकि आप खुद भी और नवाज शरीफ साहब से भी उनको दाएं बाजू की जमात बहुत अरसे तक कहा जाता है, अब भी कहा जाता है, और मौलाना साहब का भी कुछ जो मकतबा फ़िक्र है वो इसी जानिब है। इस वक्त आप किस तरीके से ये कह सकते हैं कि ये तहरीक दम तोड़ रही है, जबकि नून लीग और मौलाना इस वक्त एक पेज के ऊपर ही नजर आते हैं? जो तहरीक के सदर भी हैं, जनरल सेक्रेटरी भी नून लीग से हैं। अगर पीपल्स पार्टी इससे इख्तलाफ करती भी है, जो बिलावल साहब की स्टेटमेंट से लगता है, तो आपको नहीं लगता कि स्टिल हैविंग द गुड नंबर्स इन नेशनल असेंबली एंड सेनेट, नून लीग और मौलाना आपको टफ टाइम दे सकते हैं लॉन्ग मार्च को लेकर? देखिए, मौलाना की भी अगर आप सियासत का अपना मुताला करें तो मौलाना में खासी लचकदार सियासत की रही है। आपने देखा, क्या यही मौलाना फजल रहमान साहब नहीं थे जिन्होंने मुशर्रफ का उस वक्त साथ दिया और 70वीं तरमीम को पास करवाया? क्या मौलाना फजल रहमान साहब नहीं थे जिन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ ताउन किया? क्या मौलाना ने कश्मीर कमेटी के जिम्मेदारी संभालने के बाद अपनी पॉलिसीज पर, अपने रवैये पर नजरसानी नहीं की? क्या मौलाना की अपनी जमात के अंदर इस वक्त आपको इख्तलाफ और दबाव बढ़ता हुआ दिखाई नहीं दे रहा? तो उनके अंदर भी एक जिस कहते हैं ना, जमात के अंदर एक कशमकश की कैफियत दिखाई दे रही है। ठीक है, आप समझते हैं कि मौलाना भी उस तरह खतरा नहीं है। अच्छा, आगे बढ़ते हुए हम अगर सेनेट की बात करें, सेनेट के ऊपर हुकूमत के जो प्लान्स थे, फिल वक्त ऐसा लगता है कि शायद सुप्रीम कोर्ट से इलेक्शन कमीशन ने भी जो रिसेंटली कहा, शायद आपकी जो ख्वाहिश है ओपन बैलेट को लेकर वो पूरी ना हो, बज़ाहिर ऐसा लगता है। अगर ऐसा नहीं भी होता तो गवर्नमेंट का होमवर्क क्या है, क्योंकि सेनेट इलेक्शन तकरीबन सर के ऊपर हैं और इस हवाले से पहले ही जो सियासत है, जो चाहे जोड़ तोड़ का भी मामला है, वो शुरू हो जाता है। तो इस पर क्या राय है आपकी? देखिए, पहली बात तो ये है कि ओपन वोट की हमारी ख्वाहिश क्यों है। आप इंतखाबात के, माजी के इंतखाबात को उठा के देख लें, हर जमात ने इंतखाबात के बाद हॉर्स ट्रेडिंग का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि खरीदो फरोख्त हुई, पैसा चला, लोगों को खरीदा गया, वफादारियां तब्दील की गई। और जब पिछले इंतखाबात हुए और हमारे इल्म में, तहरीक इंसाफ के इल्म में ये बात आई, तो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने 20 के लगभग अपने एमपीज को एक डिसिप्लिनरी एक्शन लेते हुए
पार्टी से निकाला। ये एक गैर मामूली एक फेल था। पाकिस्तान की सियासत में माजी में ऐसा कभी नहीं हुआ। एक जिसे कहते हैं ना एहतसाब का अमल, आपने वाकईतन जमात के अंदर एक एहतसाब के अमल को आगे बढ़ते हुए देखा, पार्टी को डिसिप्लिन करने के लिए और शफाफ इंतखाबात के लिए एक बहुत बड़ी कोशिश की। उसके अलावा आप देखें कि सेनेट में इस पर बहस हो चुकी है और पूरी सेनेट में जहां मुस्लिम लीग नून मौजूद है, जिसमें JUI मौजूद है, दीगर जमातें मौजूद है, ये इस पर बहस कर चुकी हैं और मौजूदा सिस्टम पर वो अदब एतमाद का इजहार कर चुकी हैं, वो एतराजात उठा चुकी हैं और कह चुकी हैं कि शफाफ इंतखाबात उनकी मंजिल है। अगर ऐसा है तो तहरीक इंसाफ ने कहा कि आइए हम माजी के तजर्बों को सामने रखते हुए, आप ही के बयानात को सामने रखते हुए एक तजवीज पेश करते हैं, उस पर हमारे साथ तावन कीजिए और हम इसके लिए अपनी राय नहीं, माहिरीन की राय, सुप्रीम कोर्ट की राय हासिल कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी राय देनी है। कानून साजी अगर दरकार है तो हम कानून साजी के लिए भी आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। क्या दीगर जमातें, क्योंकि हमारे पास आईनी तरमीम के लिए 2/3 अक्सरियत तो नहीं है, अगर वो वाकईतन संजीदा हैं और शफाफ इंतखाबात के ख्वाहिशमंद हैं तो क्या वो आईनी तरमीम में हमारा साथ देने के लिए तैयार होंगे? ठीक हो गया। शाह साहब, आपकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए हम थोड़ा इंटरनेशनल यहाँ पे जाएं तो अमेरिका की बात करें। नई एडमिनिस्ट्रेशन आई है, अमेरिका में भी एक बड़ी तब्दीली आई है। आपने बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और आपने कहा कि नया पाकिस्तान अमेरिका के साथ, उसकी नई एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, नए तरीके के साथ, नई हिकमत अमली के साथ जाएगा। गवर्नमेंट की क्या तैयारी है इस हवाले से? देखिए, गवर्नमेंट की तैयारी ये है कि हमने अपने अमली इक़दाम से ये साबित किया है कि हम इस खित्ते में अमन चाहते हैं, इस्तेहकाम चाहते हैं। हमारी सोच जो है वो अमन और इस्तेहकाम के लिए इसलिए है कि हम अपनी तवज्जो, हम अपना फोकस जो है वो देना चाहते हैं मुल्की माशी इस्तेहकाम की तरफ, क्योंकि हमें जो मईशत मिली वो नगुफ्ता बे हालत पे मिली और उस मईशत को अगर हमने बेहतर करना है तो फिर हमें यहाँ सियासी इस्तेहकाम चाहिए, हमें यहाँ इलाकाई इस्तेहकाम चाहिए, हमें यहाँ अमन चाहिए। अमन होगा तो सरमायाकारी होगी, सरमायाकारी होगी तो रोजगार पैदा होगा, ठीक है, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, महंगाई कम होगी। हम इन चीजों की तरफ तवज्जो देना चाहते हैं और इसके लिए हमने जब हुकूमत बारज़ वजूद में आई थी तो हमने हिंदुस्तान को भी एक पेशकश की थी कि आप अमन के लिए, खित्ते की बेहतरी के लिए एक कदम उठाएं, हम 2 उठाने के लिए तैयार हैं। वो उन्होंने उस पर तवज्जो न धरी और ऐसे इक़दाम उठाए जिससे मामलात मजीद खराब हुए मकबूजा कश्मीर में। इसी तरह अफगानिस्तान में आपने देखा कि हम अमन के अमल को आगे बढ़ाने में हम अपना किरदार अदा कर रहे हैं और बैनुल-अक़वामी दुनिया ने उसको सराहा है, एतराफ़ किया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शाह महमूद कुरैशी साहब, वज़ीर ख़ारिजा पाकिस्तान, हमारे साथ अलसुब मौजूद थे। अहम वहाँ पे पॉलिटिकल और इंटरनेशनल पे अपने ख्यालात का इजहार करते। जल्दी से ब्रेक हमने लेनी है, ब्रेक से जब वापस आएंगे तो और बहुत कुछ आपको दिखाने के लिए स्टे ट्यून्ड टू एक्सप्रेसो। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। बस तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, ये कराची वालों के लिए जुमला है। सुना है मौसम सुहाना हो गया वहाँ पे। कराची में सुहाना मौसम ठंडा होता है, हम काफी अरसे से ठंड एंजॉय करें, लेकिन कराची वाले ऑफ एंड ऑन कभी करते हैं। सिंगल डिजिट में आ गया वहाँ पे टेम्परेचर, मजाक नहीं चल रहा। सुना है, खबर है, कंफर्म करते हैं आप हमें। अच्छा जी, इस हवाले से हम बात करेंगे कराची का मौसम कैसा है। हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर हैं आफ्ताब साहब। आफ्ताब साहब, बहुत शुक्रिया। कराची वाले हमने सुना है कि बड़ी सर्दी एंजॉय कर रहे हैं और कोई सिंगल डिजिट्स में आ गया। जी बिल्कुल, आज सिंगल डिजिट रिकॉर्ड हुआ और कम से कम जो दर्जा हरारत शहर का है वो 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ है और इसकी पेशगोई जो है महकमा मौसमियात ने आज से 3 रोज़ कबल कर दी थी और जिसके मुताबिक जो है वो एक नई लहर जो है वो कराची की जानिब बढ़ रही थी। चूँकि हमारे पास जो ये सिस्टम आते हैं कराची में या पूरे पाकिस्तान में, तो उस वैसे तो ईरान अफगानिस्तान की तरफ से ये एंटर होते हैं, एक इसका रास्ता है वो बलूचिस्तान की तरफ से और एक जो है ये शुमाली इलाके जात की तरफ मूव करते हैं और फिर वहाँ से जो है शहर के ऊपर पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों पे, जिसमें पंजाब के मुख्तलिफ शहर शामिल है, इसके अलावा जो है वो सिंध के मुख्तलिफ शहर शामिल है, अजला शामिल है।
वहाँ पर ये असरअंदाज होते हैं। और ये जो लहर है, चूँकि पिछली वाली की अगर बात करें तो वो तकरीबन जो है वो 3 हफ्ते तक जारी रही, और ये वाली लहर जो है इसके बारे में 3 रोज तक की पेशगोई की गई है कि इस दौरान जो है समंदरी हवाएं मुकम्मल तौर पर बंद रहेगी, और शहर के ऊपर जो है बलूचिस्तान की शुमाल मगरबी हवाएं जो है वो असरअंदाज रहेगी, जिसकी वजह से दर्जा हरारत जो कम से कम है वो सिंगल डिजिट में जो है रिकॉर्ड होता रहेगा, और जो है वो रात और सुबह के औकात में जो है वो सर्दी की शिद्दत ज्यादा महसूस की जाएगी। तो आफ्ताब साहब, कराची वालों को अमूमी तौर पे अच्छा मौसम कम ही देखने को मिलता है, खासतौर पे पिछले कुछ सालों से तो वो जो टिपिकल अच्छा कराची का प्रेजेंट वेदर था वो तो गायब ही हो गया। अब इस सर्दी के बाद चूंकि हमारे बालाई इलाकों में भी बर्फबारी हुई है, हम दिखा भी रहे हैं इस वक्त जो लोग हमें देख रहे हैं, और उसकी वजह से इससे पहले जो कराची वाले मुख्तलिफ इलाकों की तरफ जाते थे इस बार नहीं जाएंगे, कराची में ही गुजार रहे हैं अपने विंटर्स को। जी बिल्कुल, देखिए कराची में चूंकि यहाँ पे गोरा केल का एक मकाम है जो कि दादू के करीब है, और उसकी खास बात जो है वो ये है कि उसकी खास बात ये है कि वो आधा पहाड़ जो है बलूचिस्तान के हदूद में आता है और आधे जो वो सिंध में, तो उसकी वजह से वहाँ जो इम्पैक्ट आता है तो उसका फिर यहाँ पे जो है वो हम देखते हैं कि फिर बर्फबारी तो नहीं कह सकते, कोहरानुमा जो है वो जो एक ओस पड़ती है जमी हुई बर्फ की, तो वो जो है वो यहाँ पे वो लोग देखने जाते हैं, लेकिन वो चूँकि उसको बहुत ज़्यादा उसके ऊपर काम नहीं हुआ, एक सियाही मकाम, सियाहत का मकाम उसको अगर डेवलप किया जाए, उसको बनाया जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा। लेकिन इसी की वजह से जो है लोग जो है वो फिर बलूचिस्तान के कुछ अजला में जाते हैं जहाँ पे वो इस किस्म का मौसम जो है वो एंजॉय करने जाते हैं, ज़ियारत जाते हैं, कोयटा जाते हैं, तो उसकी वजह ये कि सिंध के मुख्तलिफ अजला में अगर हम देखें तो यहाँ पे कोई ऐसा तफरी मकाम नहीं जहाँ पे एंजॉय किया जा सके। अच्छा, वैसे आफ्ताब साहब, अगर आप सर्दी की बात करें तो कराची के अंदर भी वैसे भी बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पे अमूमी तौर पे हमें रश मिलता है कराची वालों का। इस अच्छे मौसम के बाद क्या एक्सपेक्टेड है, कहाँ कहाँ पे हमें क्राउड देखने को मिलेगा? और खास तौर पे बंस रोड जहाँ पे खाने की बहुत सी दुकान है। जी बंस रोड बिल्कुल, वो असल में कराची वालों की तफरी जो है सबसे बड़ी तफरी जो है, क्योंकि तफरी मकामात जो है एक अगर साहिल समंदर की बात करते हैं, या फिर जो जहांगीर कोठारी है हमारा जो क्लिफ्टन के ऊपर जो सी साइड के साथ ही जो एक पार्क बना हुआ है बहुत पुराना विक्टोरियन तर्ज का, तो वहाँ भी लोगों का रश होता है। इसके अलावा जो तफरी पार्क मुख्तलिफ बनाए गए मुख्तलिफ हुकूमतों के दौर मुख्तलिफ अदवार में, तो उसमें जो है वो वहाँ पे भी शहरियों का रश दिखाई देता है। बाकी जो है कराची की सबसे बड़ी तफरी जो है शहरियों की वो है फूड स्ट्रीट की तरफ का रुख करना। इसके अलावा चूंकि सुपर हाईवे इस वक्त जो है काफ़ी वहाँ पर रेस्टोरेंट खुल गए, वहाँ पर लोग जाते हैं। और बंस रोड की आपने बात की तो बंस रोड की एक बहुत अच्छी बात ये रही कि अब वहाँ पे जो है एक महदूद वक्त के लिए जो है व्हीकल्स जो है बिल्कुल वो बंद कर दी गई है, जिसमें लोग पैदल जाते हैं वहाँ पे और वो अपनी फैमिली के साथ जो वहाँ बैठते थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। आप कराची के मौसम के हवाले से हमें बता रहे थे और वहाँ पे जिस तरह से लोग एंजॉय करें, क्योंकि कराची में नॉर्मली जैसे हम बात कर रहे थे वेदर इतना अच्छा नहीं होता। सिंध हुकूमत के चंद एक अच्छे कामों में से कि बंस रोड की जो फूड स्ट्रीट के अंदर व्हीकल्स का दाखिला बंद किया है। 2 करोड़ से जायद का शहर है, कोई अच्छे पिकनिक पॉइंट्स ही डेवलप कर दे। समंदर तो नेचुरली अल्लाह ने दे दिया, और उसे भी हमने गंदा ही किया। जो हालत है वो भी छोड़ ही दें। तो सिंध हुकूमत कुछ कर दें, बना दें कुछ लोगों के लिए। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगी। कैसी बातें करते हैं हम, देखते रहिए एक्सप्रेसो। एक्सप्रेसो में आपको एक बार फिर से खुशामदीद। और आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं, लाजमी है करते रहते हैं, कोरोना वबा की दूसरी लहर के दौरान पहली बार मस्बत केसेस में कुछ कमी देखने में आ रही है और केसेस की शरह भी कम होकर 3.96% हो गई है, जो गुज़िश्ता साल नवंबर से पहले के हालात की जानिब वापस आ रही है, जो कि खुशाइंद है। केसेस में कमी की एक हौसला अफजा खबर इस लिहाज से भी है कि हुकूमत ने कुछ अच्छे इक़दाम किए, कुछ आप लोगों ने यानी कि अवाम ने भी जिम्मेदारी का सबूत दिया। दूसरी जानिब हुकूमत ने चीन और बरतानिया के बाद रूस की वैक्सीन भी हंगामी इस्तेमाल की इजाज़त दे दी है हुकूमत ने इस हवाले से, और हुकाम के मुताबिक रूसी साख्ता वैक्सीन स्पुतनिक 5 की 50,000 खुराकों पर मुश्तमिल पहली खेप इसी माह के आखिर तक पाकिस्तान पहुंच जाएगी और इसे -18 डिग्री पर स्टोर करना लाजमी होगा। इसी हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर नशीन हामिद ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा कि आपने मॉर्निंग हमें ज्वाइन किया। हम इस वैक्सीन के हवाले से बात करें, रूसी कंपनी के साथ हम पहले कह रहे थे कि मुआहिदा नहीं हुआ, बिलाखिर एक कंपनी को जो है मकामी दवासाज कंपनी को इस हवाले से इजाज़त दी गई है हंगामी हालात में ये वैक्सीन को मंगवाया जाए और उसका इस्तेमाल जो कब तक ये आवाम की पहुँच में आएगी, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, इस वक्त हम मल्टीपल चैनल्स के साथ वैक्सीन को प्रोक्योर करने की कोशिश कर रहे हैं
اور ہمیں پوری امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جو فرسٹ کوارٹر ہے اس سال کا یعنی فیبروری میں ہمارے پاس اتنی ویکسین آ جائے گی کہ جو ہماری پہلی پرائرٹی پاپولیشن ہے یعنی کہ فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز جو اس وقت کرونا پیشنٹس کو ڈائریکٹلی ڈیل کریں کہ ان کو لگنی شروع ہو جائے گی. اس کے لیے تمام تیاریاں جو ہیں وہ مکمل ہیں. یہ ہیلتھ کیئر ورکرز جو ہے ان کے لیے ایک ویب سائٹ لانچ کی گئی تھی جہاں انہوں نے رجسٹریشن اپنی کروانی تھی. 3,60,000 ہیلتھ کیئر ورکرز نے اپنے رجسٹریشن کروا لی ہے اور یہ ویکسین جیسے ہی پہنچے گی اس کے سٹوریج کا انتظام بھی مکمل کر لیا گیا ہے اور وہ لوگ جنہوں نے اس ویکسین کو ڈیل کرنا ہے آگے لگانا ہے ان کی ٹریننگز بھی مکمل ہو گئی ہیں. تو ہمیں بہت امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ فیبروری میں یہ ویکسین جو ہے یہ لگنی شروع ہو جائے گی. جی ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ ایک تھوڑی سی کنفیوژن ہے, کلیئر کر دیجیے گا. ہم پہلے جو ٹرائلز کی جانب جا رہے تھے وہ ٹرائلز تو چائنیز ویکسین کے تھے جو لوگ والنٹیئرز کے طور پہ ٹرائلز کی طرف جا رہے تھے. اب ہم رجین ویکسین کی بات کریں تو کیا بغیر ٹرائل کے ہم اس ویکسین کو لے کر آ رہے ہیں؟ کیا کوئی ہماری ڈیل ٹو ڈسٹرب نہیں ہو گئی چائنیز کمپنی کے ساتھ؟ یہ کنفیوژن ذرا دور کیجیے ہماری. جی دیکھیں اس وقت ڈریپ نے تقریباً 3 ویکسینز کا اپروول دے دیا جس میں ایک سائنو فارم ہے جو کہ چائنیز ویکسین ہے جس کی ہمیں پہلی کھیپ جو ہے وہ بھی ہمیں تقریباً 5 لاکھ ڈوزز کی جو ہے وہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ 31 جنوری تک وہ ہمیں مل جائے گی. اس کے علاوہ ایسٹرازینیکا جو آکسفورڈ کی ہے اس کا اپروول بھی ڈریپ نے دے دیا ہے اور تیسرا اپروول جو ہونے جا رہا ہے وہ سپوٹنک جو یہ رشین ویکسین ہے. تو یہ تمام ویکسینز جو ہیں یہ آئیں گی. یہ صرف ایک ویکسین نہیں ہے اور جو ٹرائلز کی جس کی آپ نے بات کی وہ ایک اور ویکسین ہے کینسینو بایو کی ویکسین ہے جس کی تقریباً 17,500 لوگ جو ہیں وہ ویکسینیٹ ہو چکے ہیں اس کے ٹرائلز کے ساتھ. تو وہ کینیڈا میں اب اس کے فائنل ریزلٹس مرتب ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ جیسے مرتب ہوں گی تو وہ ایک چوتھی ویکسین ہوگی جو پاکستان کو مل جائے گی. اور یہ سپوٹنک وغیرہ کے ٹرائلز جو ہیں یہ دوسرے ممالک میں ہو چکے ہوئے ہیں اور اس کے ریزلٹس انہوں نے ہمیں سبمٹ کیے تھے. ڈریپ نے ان کو اسٹڈی کیا ہے اور وہ ان کے ریزلٹس جو ہیں وہ تسلی بخش ہیں اس لیے اس کا اپروول بھی مل جائے گا. ڈاکٹر صاحب یہ ایسٹرازینیکا کے حوالے سے بتائیے گا کہ کہا جا رہا ہے کہ بھارت میں اس کے کچھ سائیڈ افیکٹس بھی سامنے آئے ہیں اور اس سے کئی افراد کی ہلاکت بھی ہوئی ہے. کیا یہ صرف محض قیاس آرائی ہے یا کچھ مسکنسیپشن ہے؟ اس حوالے سے بھی ڈیٹیل دیجیے گا. دیکھیے جی ہماری ایک ٹیکنیکل ایکسپرٹ کمیٹی ہے جو کہ شروع دن سے ان ویکسینز کو فالو کر رہی ہے اور ہمارے جو 6-7 کرائٹیریا ہیں جس کے اوپر ہم نے ویکسینز کو دیکھ کے پھر اس کا اپروول دینا ہے اس میں اس کی سیفٹی اس کی ایفیکیسی یہ دونوں چیزیں بہت ٹاپ پریورٹی پہ ہیں. تو جس طرح سے ڈاکٹر فیصل بھی بار بار آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم اس کی سیفٹی کے اوپر اور اس کی ایفیکیسی پہ کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کریں گے. ان کمپنیز نے اپنی ٹرائل رپورٹس ہمارے پاس جمع کرائی ہیں اور وہ چونکہ ایک معاہدہ ہوتا ہے پرائیویسی کا اس کو پبلک نہیں کیا جا سکتا مگر ہماری ٹیکنیکل ایکسپرٹ کمیٹیز نے اس کی سیفٹی کو بہت کلوزلی مانیٹر کیا ہے اس کے سائیڈ ایفیکٹس کو اور اس کے پورے ریزلٹس جو ٹرائلز کے پوری دنیا میں ہوئے ہیں تو ان کی تسلی بخش اس کا رسپانس ہے اسی لیے یہ ویکسین اپروو ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحبہ خبریں کچھ یہ بھی آ رہی ہیں کہ ہمیں ویکسین دیگر ممالک انفیکٹ انڈیا سے بھی ہمیں شاید ڈبل قیمت کے اوپر اٹھانی پڑے گی. تو کیا اس کے لیے ہماری جو ریکوائرمنٹ ہے کیا ہمیں کوئی انٹرنیشنل ادارہ جیسے WHO ہے پاکستان ایک غریب ملک ہے پاکستان کے اوپر قرضے بہت زیادہ ہیں پھر ہم اس پینڈیمک سے بہت اچھے سے نمٹے ہیں WHO نے خود کہا تو ہمیں کوئی انٹرنیشنل کمیونٹی بھی سپورٹ کری ہے اس معاملے کے اندر. اور دوسرا پوائنٹ صوبوں کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا. صوبے چونکہ 18ویں ترمیم کے تحت ہیلتھ صوبوں کا شعبہ ہے تو سندھ نے کہا ہے کہ ہم خود اپنی ویکسین خریدیں گے. اس میں وفاق کیا کر رہا ہے؟ یہ دونوں کا جواب دیجیے گا. جی دیکھیں سب سے پہلے تو جو انٹرنیشنل پلیٹ فارم ایک ہے کوویکس کے نام سے یہ کوئی 7-8 مہینے پہلے یہ ایک پلیٹ فارم بنا تھا WHO کا اور گاوی جو مین ہماری ویکسین کی الائنس جو ہے اس کے تعاون سے یہ بنا تھا اور اس میں 189 کنٹریز نے اپنے آپ کو رجسٹر کیا تھا جس میں پاکستان نے بھی اپنے آپ کو اس کا ممبر بنایا ہے اور اس میں امیر ممالک بھی ہیں اور اس میں ڈیولپنگ کنٹریز ہماری طرح کی بھی ہیں. یہ پلیٹ فارم بنا ہی اسی لیے ہے کہ اس کے اندر بلا تفریق چاہے وہ امیر ممالک ہوں چاہے وہ ڈیولپنگ کنٹریز ہوں ان کو ویکسین جو ہے بلا تفریق ایکول اماؤنٹ میں پرووائڈ کی جائے اور اس پلیٹ فارم کے ذریعے ان کی کمٹمنٹ ہے کہ ہماری 20% پاپولیشن کو وہ فری آف کاسٹ اس پلیٹ فارم سے کوویکس کے پلیٹ فارم سے ہمیں ویکسین ملے گی. تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ 20% کا مطلب ہے تقریباً 45 ملین تو وہ ویکسینز ہمیں اس پلیٹ فارم سے ملیں گی اور وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ بیچز میں آنی شروع ہو جائے گی اور ہمیں امید ہے کہ کچھ پرسنٹیج ہمیں جلدی مل جائے گی اور کچھ اوور دا ایئر بائی دا اینڈ آف 2021 مل جائے گی. اور صوبوں کا یہ ہے کہ وفاقی حکومت اپنی ذمہ داری ادا کر رہی ہے وہ مسلسل ویکسینز کو پریوگ کرنے کی کوشش میں لگی ہوئی ہے پر اگر
कोई सूबा, क्योंकि खास तौर पे सिंध जो है वहाँ पर वफाकी हुकूमत से हट कर एक और हुकूमत कायम है, तो उनको कुछ एतराज़ात थे कि हम खुद भी मंगवाना चाहते हैं, तो वफाकी हुकूमत ने उनको अलाउ किया है कि अगर वो मंगाना चाहते हैं तो मंगा लें, मगर हम अपनी जिम्मेदारी जो है वो उसी तरह से समझ भी रहे हैं और उसको अदा भी कर रहे हैं। ठीक हो गया, थैंक यू सो मच डॉक्टर नशीन हामिद साहिबा कि आपने अर्ली इन द मॉर्निंग हमें ज्वाइन किया। और ड्यूरिंग ट्रैवल हमें ज्वाइन किया। एग्जैक्टली, आपने ड्यूरिंग ट्रैवल ज्वाइन किया, दैट्स सो काइंड ऑफ यू, थैंक यू सो मच। डॉक्टर नशीन हामिद साहब हमारे साथ मौजूद थी, वैक्सीन के हवाले से जो भी अपडेट्स थी उन्होंने हमारे साथ शेयर किया। इसी नोट पर मैं एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, आप देखते रहिए एक्सप्रेसो। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। बात कर लेते हैं कुछ खेल की, और खेल में साउथ अफ्रीका और पाकिस्तान के दरमियान पहला टेस्ट कल से नेशनल स्टेडियम में शुरू हो रहा है और तैयारियां भी जारी हैं और टीम्स का भी ऐलान कर दिया गया है। बिल्कुल, पाकिस्तान ने टेस्ट सीरीज के लिए 17 रुकनी स्क्वाड का ऐलान किया है। बाबर आजम टीम की कैप्टनसी करेंगे और नेशनल स्टेडियम में दोनों टीम्स की जो भरपूर अंदाज में ट्रेनिंग जारी है। कौमी क्रिकेटर्स ने फील्ड के मेयार को बेहतर करने के लिए तवील सेशन किया। आप साथ साथ आप कहें फील्डिंग के हवाले से भी मुख्तलिफ स्पेशल ड्रिल्स की गई, जबकि जनूबी अफ्रीकन टीम भी भरपूर तैयारी में नजर आ रही है। इस हवाले से हम बात करेंगे जो कि प्रो है क्रिकेट पे तरजीह देने के, मिर्जा इकबाल साहब। बहुत शुक्रिया मिर्जा साहब फॉर ज्वाइनिंग अस अर्ली इन द मॉर्निंग। मिर्जा साहब, 17 रुकनी स्क्वाड का ऐलान किया गया है, बाबर आजम क़यादत करेंगे, कैसे देखते हैं आप इस स्क्वाड को? सबसे पहले तो सुबह बखैर इमरान और अरमला आपको। और अब अरमला आप पूरा होमवर्क करके आती हैं, आज साउथ अफ्रीका पे आपने पूरी रिसर्च की हुई है दोनों टीमों पे। आपको टफ टाइम देना है हमने मेरे साथ। बिल्कुल, नहीं अच्छी बात है ये तो। लेकिन जो आप टेस्ट मैच कल से शुरू हो रहा है, टीमों का भी आपने बताया ऐलान हो गया। पाकिस्तान ने 17 रुकनी स्क्वाड का ऐलान किया है। लोग कह रहे हैं कि अब पहले तो नाम आ रहा था कि शायद अजहर अली इनिंग्स ओपन करे आबिद अली के साथ, लेकिन अब लग रहा है कि इमरान भट्ट को डेब्यू कराया जाएगा। सियालकोट बॉर्न इमरान भट्ट, उन्होंने काफी रन्स किए। और पहले ये कहा जा रहा था कि शायद साजिद खान ऑफ स्पिनर केपीके के वो खेले, लेकिन अब ऐसा लग रहा है, जो आसार बता रहे हैं, वल्ला आलम 11 रुकनी टीम तो बाद में अनाउंस होगी, नोमान अली जो लेफ्ट आर्म स्पिनर है उनको शायद मौका दिया जाए। ठीक हो गया। तो ये जो इमरान भट्ट साहब की आप बात कर रहे हैं, ये कैसे प्लेयर हैं? क्या इनके डेब्यू की वजह सिर्फ इनका सियालकोट से होना है या फिर इनकी परफॉर्मेंस डोमेस्टिक में अच्छी रही है? मिर्जा साहब कुछ बताइए हमें। इमरान ये एक्चुअली 1-2 सीजन से बहुत अच्छी इन्होंने परफॉर्मेंस दी है। और अभी पाकिस्तानी टीम जब न्यूजीलैंड के दौरे पर गई थी तो पाकिस्तान शाहीन के साथ ये न्यूजीलैंड गए थे, क्योंकि जो सिलेक्टर्स ने जो फाइनल कल 17 रुकनी टीम अनाउंस की है उसमें ओपनर्स में सिर्फ 2 ही ओपनर्स के नाम है, इमरान भट्ट और आबिद अली, जो इस बात की जानिब इशारा करता है कि डेफिनेटली इमरान भट्ट को डेब्यू कराया जाएगा। डोमेस्टिक में उनकी परफॉर्मेंस अच्छी रही है। अब देखते हैं कि इन विकेट्स पर, जबकि साउथ अफ्रीकन बॉलिंग को आप आसान न ले, एनईडी और कागिसो रबादा इस वक्त दुनिया के टॉप के बॉलर्स में 5 टॉप बॉलर्स में शामिल है, तो उनको ना आसान ले, मुश्किल तो होगी, लेकिन अब देखते हैं होम ग्राउंड, होम कंडीशंस का एडवांटेज पाकिस्तान को मिलना चाहिए। ठीक होगा। मिर्जा साहब, मिसबाह हक के हवाले से भी बात करें। इत्तलात आ रही थी कि जी उनके लिए ये आखिरी अपनी कारकर्दगी, अपने आप को प्रूव करने का आखिरी मौका है। क्या लगता है कितना प्रेशर होगा मिसबाह हक पे? देखिए अरमला, प्रेशर तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मिसबाह-उल-हक पर बढ़ा दिया है, क्योंकि मिसबाह-उल-हक हेड कोच हैं, लेकिन स्पेशली लाहौर से जो बैटिंग कोच है मोहम्मद यूसुफ, वो कराची आए हुए हैं। वो पाकिस्तानी टीम के नेट्स में खिलाड़ियों को बता रहे हैं। लाहौर से ऑफ स्पिन बॉलिंग के जो नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर में कोच हैं सकलैन मुश्ताक, वो आए हुए हैं। उसके अलावा मिसबाह-उल-हक खुद हैं, यूनुस खान है, वकार यूनुस हैं। वो कहते हैं ना, टू मेनी कुक्स स्पॉइल द ब्रॉथ। तो मुझे लग रहा है कि इतने सारे लोग, और फिर प्रेशर भी होगा मिसबाह पर, क्योंकि मिसबाह खुद इतने बड़े बैट्समैन रहे, उनके होते हुए 2 और, एक तो यूनुस खान चले, उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट है, मोहम्मद यूसुफ जो माजी में इमरान बहुत तनकीद करते रहे मिसबाह-उल-हक पर, और नौकरी मिलने के बाद उनकी जुबान बंद हो गई है, तो वो भी आए हुए हैं। तो इसका मतलब है खिचड़ी कहीं ना कहीं पक रही है। दूसरी बात ये जो खिचड़ी है, इसी के हवाले से, ये हर बैट्समैन की एक अपनी टेक्निक होती है, हर कोच की भी एक अपनी टेक्निक होती है जिसके ऊपर वो काम करता है, और हर प्लेयर की एक अपनी सर्टेन वीकनेसेस होती हैं जिसको वो बताता है। इतने सारे लोग अगर फॉर एग्जांपल 3 अच्छे बैट्समैन एक नए न्यू कमर को बताएंगे मिर्जा साहब, वो क्या करेगा? वो तो कंफ्यूज नहीं हो जाएगा? ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आप बता रहे हैं हमारी बैटिंग के लिए।
یہ آپ نے بڑا ویلڈ پوائنٹ ریز کیا عمران، ڈیفینیٹلی کنفیوز ہوگا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ تینوں جو کوچز ہیں کوئی اتنے زیادہ کوالیفائڈ کوچز نہیں ہیں، اپنے زمانے کے بہترین کرکٹر ہیں، نو ڈاؤٹ ان دیٹ. لیکن اگر آپ دنیا کے دیگر کوچز کو دیکھیں، مکی آرتھر کون سا ٹیسٹ کرکٹ کھیلا، نیوزی لینڈ کا کوچ کون سا ٹیسٹ کرکٹ کھیلا، لیکن ان لوگوں کو تجربہ ہے، ان کی ایکسپیرینس ہے، انہوں نے کوچنگ کورسز بڑے کیے ہوئے ہیں. ہمارے یہاں ریٹائر ہوتا ہے کرکٹر، اس کا منہ بند کرنے کے لیے اس کو لگا دیا جاتا ہے کہ وہ تنقید نہ کرے. لیٹسٹ ایگزامپل انضمام الحق کی ہے، جب ٹیم کا اعلان ہوا تو بہت زیادہ تنقید کر رہے تھے. اب پاکستان کرکٹ بورڈ نے انہیں اپنے ڈیجیٹل میڈیا پہ رکھ لیا ہے ساؤتھ افریقن سیریز کے لیے. اب وہ تعریف کریں گے، تو یہ ہوتا ہے پاکستان میں. ٹھیک ہو گیا. مرزا صاحب اس کے سائقین کے حوالے سے بھی کوئی خبر دے دیں، دیکھنے کو ملے گا میچ اسٹیڈیم میں یا نہیں؟ اوبویسلی نہیں. آپ تو جو ہے نا جب پی ایس ایل ہوگی ارملہ، جب آپ لاہور میں جا کر دیکھیں گے. لیکن پاکستان میں کسی کے لیے کوئی چانس نہیں ہے، اور ابھی فی الحال جو ہے وہ ڈیسائیڈ کیا ہے انہوں نے کہ کسی تماشائی کو میدان میں آنے کی اجازت نہیں ہوگی. اچھا ہی ہے سب، اچھا ہی ہے. اچھا وکٹ کے حوالے سے بتائیں، نیشنل اسٹیڈیم آپ کا، جیسا کہ میں کہتا ہوں ہوم گراؤنڈ بھی ہے، ویسے تو پورا پاکستان ہمارا گھر ہے، لیکن آپ کا بڑا ایکسپیرینس ہے، بہت بڑے بڑے میچز آپ نے وہاں پہ دیکھے بھی ہیں، کور بھی کیے ہیں. وکٹ کیسا بیہیو کرنے جا رہی ہے؟ اور کراچی کا موسم، ہم نے اپنے پروگرام کی شروع میں بات کی تھی، تھوڑا ٹھنڈا ہے، یوزول سے ہٹ کے ہے کراچی کا موسم. نارملی موئسچر بھی ہو سکتا ہے وہاں پہ، چونکہ سمندر ساتھ ہے، نمی ہو سکتی ہے. تو ذرا آپ ہمیں ٹیکنیکلی بتائیے پچ کیسے ریاکٹ کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں عمران، نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں گزشتہ 65 برس سے ٹیسٹ میچز کھیلے جا رہے ہیں، 1955 سے. اور نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی جو وکٹ بنائی گئی ہے، عام خیال یہی ہے ماہرین کا کہ یہ سپورٹنگ وکٹ ہوگی، کیونکہ پاکستان نے اگر اسپن ٹریک بنایا تو ان کے پاس 2 اسپنرز ہیں، کیشیف مہاراج اور تبریز شمسی. پاکستان پھنس سکتا ہے. اور اگر پاکستان نے تھوڑی لائیولی وکٹ بنائی تو ہمارے پیسرز میں سوائے شاہین آفریدی کے کسی میں اتنا دم خم نہیں ہے کہ ان کو مشکل ڈالے. ان کے پاس ربادہ اور ان کے پاس دوسرا جو بالر ہے انگیڈی ہے. تو پچ کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ سپورٹنگ پچ ہوگی. اور آپ نے صحیح کہا، کیونکہ نیشنل اسٹیڈیم کراچی سمندر کے کنارے واقع ہے، تو آخری جو سیشن ہوتا ہے اس میں گیند ریورس سوئنگ کرتی ہے، جو تھرڈ سیشن ہوتا ہے. تو اس میں دیکھتے ہیں کہ پاکستان کا کون سا کوئی اسپیشلسٹ ہے، نہیں لگتا ہے شاہین آفریدی جو ہے وہ شاید اس فن سے جو ہے وہ پاکستانی ٹیم کی مدد کریں. لیکن پچ کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے کہ سپورٹنگ وکٹ ہوگی. ٹھیک ہے مرزا صاحب، آخر میں جیتیں گے یا ہاریں گے یہ بتا دیں. دیکھیں کوئی میرے پاس نہ تو طوطا ہے کوئی پال نکالے، کوئی چڑیا وغیرہ کوئی تو خبر ہوگی نا. علم نجوم کا ماہر ہوں، اب علم نجوم پہ آپ ریسرچ کریں ارملہ. لیکن لگتا یہی ہے کہ پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کی ٹیموں کے درمیان اس پہلے ٹیسٹ میچ میں جو ایج ہے، برتری ہے، وہ ساؤتھ افریقہ کو حاصل ہوگی، کیونکہ ان کی ٹیم مضبوط اور تجربہ کار ہے. اس کے برعکس ہماری ٹیم میں ایک ہی سپر اسٹار ہے جو بابر اعظم کی صورت میں 12 دسمبر کے بعد کھیل رہا ہے. تھوڑا سا ایڈوانٹیج میں سمجھتا ہوں ساؤتھ افریقہ کو. بس مرزا میں پہلے ریہرسل کرنا شروع کر دیتا ہوں. جواد کا گانا نا، تم جیتو یا ہارو، ہمیں تم سے پیار ہے. ہم پہلے ہی، لیکن لیٹس بی پازیٹیو. تھینک یو ویری مچ. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. اور اس وقت ہم نے جانا ہے آپ کے فیوریٹ سیگمنٹ کی طرف، جس کا ٹائٹل ہوتا ہے نکلے تیری تلاش میں، جس میں ہم آپ کو مختلف ٹریول سٹوریز دکھاتے ہیں. لیکن اس سے پہلے اگر ہم جائیں، کیونکہ یوزولی منڈیز کو ہم مختلف پہاڑوں کی بات کرتے ہیں، پاکستان کے ناردرن ایریاز کی. پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی خبر بالکل آنے کو ہے کچھ ہی دنوں میں. پاکستانی کو پیماؤں کی ٹیم اس وقت ہم آپ کو مناظر بھی دکھا رہے ہیں، وہ K2 سر کرنے کے لیے بغیر آکسیجن سلنڈر کے اپنی مہم کو جاری رکھے ہوئے ہے. اور 26 تاریخ تک کا وقت دیا گیا تھا کہ یہ ٹیم اپنی منزل تک پہنچ جائے گی، اور یہ اپنی طرز کا شاندار کارنامہ ہوگا. اس سے پہلے کچھ ہی دن پہلے ہمیں یاد ہے کچھ نیپالی کو پیما تھے جنہوں نے سردی کے موسم میں پہلی بار K2 کو سر کیا تھا، جو کہ دنیا کی بلند ترین چوٹی ہے، پاکستان میں واقع ہے. اور اس کے بعد پاکستانی کو پیماؤں کی ٹیم اس وقت سردی کے اندر بغیر آکسیجن سلنڈر کے یہ ریکارڈ قائم کرنے جا رہی ہے. تو ہماری بیسٹ وشز بھی ہیں، اللہ کرے یہ ٹیم جلد پہنچے اور پاکستان کا پرچم ہمیں K2 پہ ایک بار پھر نظر آئے. اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ اب چونکہ اب اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جاتے ہیں، نکلے تیری تلاش میں، جس میں آج بہت زبردست ناول ڈاکیا اور جلاحہ کے حوالے سے بات کرنے والے مستنصر حسین طاہر صاحب. دیکھتے ہیں نکلے تیری تلاش میں. السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں نکلے تیری تلاش میں، اور اس دفعہ بات کریں گے طاہر صاحب کے ناول ڈاکیا اور جلاحہ پہ. ایک بہت بڑا، بہت شاندار ناول. لیکن اب یہ ایک سبجیکٹیو بات ہے، بڑی معروضی بات ہوتی ہے کہ کون سا ناول جو ہے وہ عظمت کے معیارات کو پورا اترتا ہے ان پہ یا نہیں پورا اترتا. اس کا فیصلہ جو ہے وہ کریٹکس کرتے ہیں، تنقید نگار کرتے ہیں، اور دوسرا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے اس فیصلے میں وہ قارئین کا ہوتا ہے. اور بہت سارے قارئین یہ سمجھتے ہیں
کہ ڈاکیہ اور جولاہا جو ہے وہ بہت بڑا ناول تھا، لیکن اس کے حصے کی جو شہرت ہے وہ طاہر صاحب کے دیگر ناول راکھ اور بہاؤ اور یہ جو ناول تھے یہ کھا گئے، خس و خاشاک زمانے وغیرہ۔ طاہر صاحب سے ڈاکیہ اور جولاہا پہ بات کریں گے۔ میرا سب سے پہلا سوال سر یہ ہے کہ اس کا سب سے جاندار کردار جو ہے وہ نتالیہ کا ہے، ایک عورت کا ہے، اور یہی وہ روایت چلی آ رہی ہے۔ بہاؤ میں آپ کا جو سب سے جاندار کردار، سب سے بڑا کردار پاروشنی کا تھا، وہ بھی ایک عورت ہے۔ راکھ میں برگیتا ہیں۔ تو آپ کے تمام ناولز میں عورت کے کردار بہت جاندار ہوتے ہیں، اور آپ نے ایک دفعہ کہا تھا کہ آپ کے ناولوں کے اندر عورت کا کردار اس لیے جاندار ہوتا ہے کیونکہ آپ کے اندر 40% عورت موجود ہے۔ لیکن ڈاکیہ اور جولاہا کو پڑھ کر ایسا لگتا ہے کہ آپ کے اندر 40% نہیں بلکہ کہیں 60% عورت موجود ہے۔ ایکچولی لکھتے ہوئے جب کنورشن ہوتی ہے بندے کی اس کریکٹر کے لیے، کیونکہ جب تک آپ کنورٹ نہ کریں اپنے آپ کو اس کریکٹر میں، نہ آپ اس کی روح کو پہنچ سکتے ہیں، نہ اس کی لینگویج کو پہنچ سکتے ہیں۔ اظہار جو ہوتا ہے وہ ہر کردار کا الگ الگ ہوتا ہے۔ اگر ایک کریکٹر جو ہے اور اس کی زندگی میں کبھی عشق نہیں آیا، وہ علیحدہ بات کرے گا، اور جس کی زندگی میں عشق آیا ہے، یعنی جس کو عشق خاص کہا جاتا ہے، اس کا اظہار علیحدہ ہوگا۔ تو آپ نے جو کہا 60% کی بات وہ بالکل غلط ہے، کیونکہ لکھتے ہوئے میں 100% عورت ہو جاتا ہوں۔ کیا کہنے؟ یو ہیو ٹو، مطلب اپنے آپ کو اس میں آپ کو ڈبونا پڑتا ہے نا اس کردار میں۔ جی درست۔ جس طرح بہاؤ میں وہ بچے کی پیدائش ہے تو میں اس سے گزرا تو نہیں، لیکن میں نے محسوس کرنے کی کوشش کی کہ کیا فیلنگ کیا ہوتی ہے، کیا گزرتی ہے۔ ناول میں نتالیہ کے کافی سارے خطوط ہیں۔ اس کی عمر 18 سال ہے جیسا کہ ناول میں بیان کیا گیا ہے، اور ان خطوط کی زبان جو ہے وہ واقعی 18 سال کی لڑکی کی ہے۔ معصوم تاثرات ہیں، معصوم خواب ہیں، خواہشیں ہیں۔ طاہر صاحب پوچھنا آپ سے یہ ہے کہ یہ خطوط آپ نے واقعی کسی 18 سال کی لڑکی سے تو نہیں لکھوائے تھے؟ نتالیہ کا کردار جو ہے جی وہ چونکہ ویسے بھی اوریجنل ہے، اٹس اے ٹرو سٹوری آلموسٹ۔ تھوڑی سی میں عرض کر دیتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں نے مجھے پوچھا کہ جی نتالیہ کا جو کردار ہے وہ ایک ینگ لڑکی ہے، اور اس کی جو خطوط ہیں اس میں اس کی یوتھ اور اس کی ایسپریشن اور اس کی خواہشیں اور اس کے ایکسپریشن وہ آپ نے کس طرح لکھا؟ تو میں نے یہی عرض کیا کہ وہ میں نے نہیں لکھا۔ صحیح۔ بیسیکلی جس طرح آپ جانتے ہیں کہ عیسائیوں میں ایک روایت ہے کہ اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے کے لیے لوگ جاتے ہیں پادری کے پاس، وہ ایک ڈبے میں علیحدہ بیٹھ کے تو وہ اپنے آپ کو ہلکا کر لیتے ہیں گناہوں کا اعتراف کر کے۔ جو رائٹر ہوتا ہے وہ بھی ایک قسم کا وہ گناہوں کا اعتراف جنہوں نے کرنا ہوتا ہے وہ اس کے سامنے اسی جھجک کے بغیر کرتے ہیں جس طرح وہ کسی پادری کے سامنے کرتے ہیں، کیونکہ وہ اس کو ٹریٹ کرتے ہیں ناٹ ایز اے ہیومن بینگ نارمل، بلکہ ایک ایسا شخص جو ان کے جو گناہ ہیں یا ان کے سنز ہیں یا ان کی جو خامیاں ہیں وہ سن کر نہ تو ان سے نفرت کرے گا اور نہ ان کو مطعون کرے گا، بلکہ ان سے ہمدردی کرے گا۔ تو اسی طرح یہ کریکٹر ہے۔ یہ لڑکی مجھے خط لکھا کرتی تھی، خاتون، یہ بہت پرانی بات، آلموسٹ 40 ایئرز بیک، اور بہت تفصیل سے خط لکھا کرتی تھی۔ میرے خیال 150-200 خطوط اس نے لکھے، اور اٹ واز اے فیسینیٹنگ اسٹڈی۔ اس کا جو کریکٹر تھا، جس طرح وہ میں نے بیان کیا، وہ مطلب ہے کہ اس کے نانا بہت بڑے وہاں کے پیر تھے، اور وہاں پہ بہت بڑا وہ تھا، درگاہ تھی، اور وہ مطلب اس کی تفصیل میں نے تھوڑی سی بیان کی ہے۔ چنانچہ وہ جتنے خطوط ہیں وہ اوریجنل ہیں، صرف ان کو میں نے ایڈٹ کیا، جی ٹھیک ہے، مطلب سٹوری کے حساب سے۔ لیکن اس کے بعد وہ خطوط کے بعد جو وہ فکشنل ایسا تھا، کیونکہ I never met her، تو بیسیکلی ناول وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں نتالیہ کے خطوط ختم ہوتے ہیں۔ آپ نے ڈاکیہ اور جولاہا میں لکھا ہے کہ ناول کا جو پہلا فقرہ ہے
وہ لکھنا ایک عذاب ہوتا ہے، اور یہ عذاب اس لیے ہوتا ہے کیونکہ اس فکرے میں ناول کی کامیابی یا ناکامی اس کا بیج بویا جاتا ہے۔ تو طاہر صاحب، آپ جب ناول کا آغاز کرتے ہیں تو یہ آپ کو کتنا وقت لگتا ہے یہ سوچنے میں کہ ناول کا آغاز کیسے کرنا ہے؟ مطلب یہ کئی دفعہ تو زیادہ ٹائم لگ جاتا ہوگا، کئی دفعہ جلدی کوئی چیز ذہن میں آ جاتی ہوگی، تو کتنا یہ عموماً کتنا وقت لگتا ہے کہ ناول شروع کیسے کیا جائے؟ میں ڈاکیہ اور جلاحہ کے بارے میں بات کرتا ہوں کہ بنیادی طور پہ میرے ذہن میں نہیں تھا کہ میں اس موضوع کے حوالے سے کوئی ناول لکھوں گا۔ مجھے اسلام آباد سے ایک شادی شدہ جوڑا، اور ہمارے ہاں جوڑا ہمیشہ شادی شدہ ہی ہوتا ہے، وہ تشریف لائے اور مجھے ملنے کے لیے آئے۔ تو وہ جو ان کے ساتھ صاحب تھے انہوں نے تو کافی تفصیل سے مجھے پڑھا ہوا تھا، تفصیل سے گفتگو، لیکن خاتون جو تھیں انہوں نے زیادہ سوال نہیں کیے۔ اچھا۔ اور میں نے ان سے کہا کہ جی آپ نے کوئی سوال نہیں کیا؟ انہوں نے کہا جی میرے پاس ایک ہی سوال ہے، اور وہ انہوں نے پھر ریفرنس دیا۔ آپ کو شاید یاد ہوگا کہ کیٹو کہانی میں، اس کو میں نے ریپیٹ کیا ہے اسی میں، کہ شگر کے آگے برالڈو کے پاس ہشوپی کے جو سیبوں کے باغ ہیں ان کے نواح میں جبکہ جیپیں کراس کر رہی تھی ندی کو اور میں ان کا انتظار کر رہا تھا، تو ایک گھوڑے پہ سوار شخص آیا، وہ میرے پاس رک گیا اور پوچھا کہاں جا رہے ہیں یہ وہ؟ تو میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں گھوڑے پہ بیٹھ کے؟ تو کہنے کہ صاحب میں ڈاکیہ ہوں۔ اور پھر اس نے مجھے وہ اپنا بیگ دکھایا، پرانا برٹش چمڑے کا وہ سیدھا سا بیگ جس میں وہ خط تھے۔ تو میں نے پوچھا، اس کا نام محمد علی تھا، کہ محمد علی ان خطوں میں کوئی ایسا خط بھی ہے جو میرے نام ہے؟ تو اس نے ایک لہجے کے لیے نا دیکھا نام اور پھر مسکرا کے کہنے لگا صاحب یہاں اس مقام پر آپ کے نام کا خط کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اگر وہ ایک خط نکالتا اور مجھے کہتا کہ طاہر صاحب یہ آپ کے نام کا خط ہے، تو وہ کس نے لکھا ہوتا ہے؟ یعنی یہ عجیب و غریب بات۔ تو وہ خاتون کہنے لگی کہ جی میں اس فکرے پہ آ کے رک گئی کہ واقعی وہاں پہ اگر وہ خط نکل آتا تو کس نے لکھا ہوگا؟ میں کس کو پتا ہوگا کہ میں ایٹ اے سرٹن ٹائم 4 بجے آفٹرنون ہوں گے، ندی کے پار میں بیٹھا ہوا اور شوپی کے باغ نزدیک ہے، اور عین اس لمحے اس نے خط لکھا ہوگا تو پھر ایڈریس بھی لکھا ہوگا نا؟ جی۔ تو ایڈریس یہی لکھا ہوگا نا کہ شوپی کے قریب دریا برالڈو کے کنارے 4 بجے یہ میرا نام ہے۔ وہ کس نے لکھا ہوگا؟ اور آبویسلی اس میں بہت ساری پاسبلٹیز۔ جی۔ تو تب مجھے ایک خیال آیا کہ اس میں ایک امکانات موجود ہیں ناول کے۔ طاہر صاحب، حسب روایت ڈاکیہ اور جلاحہ میں بھی آپ نے پسے ہوئے طبقے کی وکالت کی ہے، اور اس میں آپ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ نائی جو ہیں وہ فرائڈ سے بھی بہت پہلے انسانی نفسیات کی گتھیاں سلجھا چکے تھے، اپنے آگے سر جھکانے والے ہر شخص کے مزاج اور پیشے کے مطابق گفتگو کرتے تھے۔ یہ نائیوں کے حوالے سے اور جولاہے کے حوالے سے تو ایک پوری یعنی وہ پورے ناول میں ہی چلتا ہے جی۔ اور میں اپنے گاؤں کے پرسپیکٹیو میں دیکھتا ہوں تو وہاں پہ ان کو پاولی کہتے تھے، اور گاؤں کی معاشرت میں جولاہوں کے حوالے سے ایک خیال پایا جاتا تھا کہ یہ بے وقوف ہوتے ہیں، اور مجھے یہ ناول پڑھ کے آئیڈیا ہوا کہ ایکچولی یہ جو بے وقوف یا سادگی یا سادہ ہونا جولاہوں کے حوالے سے، یہ گاؤں میں اس طرح کی سوچ ان کے حوالے سے کیوں پائی جاتی تھی، اور یہ بڑا ہی کمال ڈسکرپشن آپ نے جولاہوں کے حوالے سے کیا ہے، بہت ہی خوبصورت۔ بیسیکلی یہ کہ بھئی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک بارٹر سسٹم ہوتا تھا گاؤں میں پہلے، اب نہیں ہے موجود، کہ جس کے پاس خوراک ہوتی تھی وہ کاشتکار ہوتا تھا، خوراک سب سے زیادہ اہم ہے، جی، باقی جتنے طبقے تھے وہ اس کو سپورٹ کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ہی وہ جس کو کہتے ہیں ہاڑی اور سونی، جی، اس کے اوپر ان کو باقاعدہ ان کا حصہ دیا جاتا تھا، وہ ان کو خیرات میں نہیں دیا جاتا تھا، وہ ان کی سروسز جو ہیں اس کے لیے وہ پیمنٹ ہوتی۔ تو وہ اسپیشلسٹ تھے سارے، جی، یعنی کمہار اسپیشلسٹ تھا، وہ اور کوئی کام نہیں کرتا تھا۔ نائی جو ہے وہ مطلب ہے کہ اس کے باپ دادا پردادا یہی کام کرتے چلے آ رہے، وہ ایکسپرٹ ہوتا تھا۔ اسی طرح میراثی جو ہے وہ گفتگو میں بھی اور باقی سارا اس کے وہ اس میں تمام فنون لطیفہ اس میں سمائے ہوتے تھے۔ جولاہے جس طرح ابھی شاید آپ نے مجھ سے پوچھا کہ جولاہے کو کہا جاتا ہے کہ بیوقوف ہوتے ہیں، جی، تو میراثیوں کے بارے میں ایک میں آپ کو عرض کر دوں، یہ کیونکہ ہم اس کو ذرا ڈیگریڈنگ سے سمجھتے ہیں، میراث
کا مطلب ہے کہ جو وارث ہے کسی چیز کا، اور ان میں سے بیشتر موسیقی کے وارث ہیں جی. اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ سب سے گنی طبقہ جو ہے وہ میراثیوں کا ہے، اور ان کے گنوں کا اس طرح ہم نے اعتراف نہیں کیا، اور ہم ان کو تحقیر کی نظر سے دیکھتے ہیں. تو میراثی کا یہ تھا، اس کا مقام یہ تھا کہ جو دادا ہوتا تھا بڑا، مطلب ان کا، تو اس کو دادا ہی کہتے تھے کیونکہ وہ بڑا ہوتا تھا، اس کی بڑی تعظیم کی جاتی تھی گاؤں میں. یہ بالکل میں آپ کو صحیح عرض کرتا ہوں کہ ان زمانوں میں کیونکہ سفر زیادہ نہیں ہوتا تھا، تو وہ کسی گاؤں میں کہیں جاتا تھا اپنے کام کی غرض سے، مسافت پہ جاتا تھا، تو واپسی پہ آ کے اگر وہ یہ کہتا تھا چودھری کو کہ چودھری صاحب میں فلاں گاؤں گیا ہوں، اچھا، تو وہاں پہ فلاں جو چودھری ہے اس کی اتنی زمین ہے اور اس کا بیٹا بڑا اچھا تنومند ہے، خوش شکل ہے، اور وہ بھی کاشتکاری کرتا ہے، اور مکان بھی ان کا اپنا ہے، اور ایک آدھ جو کمرہ ہے وہ پکا بھی ہے، ان دنوں کچے ہوتے تھے. تو میں جو تیرانی ہے، جو آپ کی بیٹی ہے، اس کا میں رشتہ اس سے پکا کر آیا ہوں. یہ بالکل میں آپ کو صحیح عرض کرتا ہوں. اچھا. اور وہ سمجھتے تھے کہ یہ جو کچھ کر کے آیا یہ صحیح کر کے آیا. مطلب اتنا انحصار کرتے تھے کہ اپنی بیٹیاں اس کے کہنے پہ بیاہ دے دیتی. یہ بہت سارے پازیٹیو ایلیمنٹ. اب آپ جلاحوں کا آپ نے کہا تھا کہ جلاحی بیوقوف بھی ہوتے ہیں، اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ جلاحے جو ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی قربت میں بھی ہوتے ہیں. اور شاہ حسین نے خام خواہ، حالانکہ شاہ حسین راجپوت تھے، ٹوڈی راجپوت تھے شاید، لیکن وہ اپنے آپ کو جلاحہ کہتے تھے کہ شاہ حسین جلاحہ، جو آہا سو آہا، یعنی میں جو ہوں میں وہی ہوں. وہ جلاحہ اپنے آپ کو مسٹک حوالے سے کرتے تھے، کیونکہ جلاحوں کا پورا تانا بانا جو ہے وہ اس میں ٹوٹل مسٹیسزم اس میں ہے. مطلب چرخے سے لے کے جب آپ اس کو کاٹتے ہیں اور اس میں جو مسٹیکل پہلو ہیں، اور اس کے بعد تانا اور پیٹا جو ہوتا ہے، اور جو اس میں الجھنیں پڑ جاتی ہیں ان کو سلجھانا، اور اس کے بعد اس کے اوپر پیٹرن بنانا کھڈی کے اوپر بیٹھ کے، یہ سارے کام جو ہیں یہ بہت سوچنے سمجھنے والا شخص کر سکتا ہے. تو دو چیزیں آبویس ہوتی تھی. جلاحہ کیونکہ الگ بیٹھتا تھا، جس طرح آپ نے تنہائی کی ایک دفعہ بات کی تھی نا، جلاحہ جو ہے اس کی انٹریکشن نہیں ہوتا تھا، دوستوں کے ساتھ گپ بازی نہیں ہوتی تھی. وہ کھانا بھی وہیں بیٹھ کے کھاتا تھا، وہ اپنی کھڈی میں، اور عام طور پہ وہ نیم اندھیاری کوئی کوٹھڑی ہوتی تھی جس میں وہ بیٹھتا تھا، یا برآمدہ ہوتا تھا، اکیلا ہوتا تھا. یہ نہیں ہے کہ 8-10 کھڈیاں لگی ہوئی ہیں ساری وہ کھٹ کھٹ چل رہی ہیں. عام طور پہ جلاحہ اکیلا، اور جب اکیلا شخص ہوتا تو وہ سوچتا. چنانچہ جلاحہ بیوقوف بھی اس لیے ہوتا تھا کیونکہ اس کا انٹریکشن نہیں ہوتا تھا، کچھ سیکھتا نہیں تھا، اور وہ ایٹ ٹائمز مسٹیسزم کے قریب بھی پہنچتا تھا. باقی لوگوں سے وہ برتر اس لیے ہو جاتا تھا کہ وہ تنہا بیٹھ کر سوچتا تھا. شاعرہ کا جو باب ہے اس میں بہت واضح اشارے ملتے ہیں کہ شاید آپ کا اشارہ پروین شاکر کی جانب ہے. بہت اچھی خاتون تھی، بہت بڑا شوق تھا. افتخار عارف نے ان کو لہد نے اتارا تو ان کو ہارٹ کا کوئی مسئلہ تھا. تو مجھے اب تک یاد ہے کہ میں کنارے پہ کھڑا ہوا تو ایک دم تو اس نے کہا کہ مستنصر پروین کو لے لو. ویلکم بیک ٹو ایکسپریس. اچھا میں نے کہا اچھا جی، اس امید کے ساتھ کہ آپ کا ساتھ ہمارے ساتھ بہت اچھا گزر رہا ہے. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، دو بہت اہم شخصیات ہیں جن کا ہم نے ذکر کرنا ہے. ایز یوزول لاتعداد فلموں اور ان گنت ٹیلی ویژن ڈراموں پر اپنی اداکاری کے انمٹ نقوش چھوڑنے والی بے مثال فنکارہ روحی بانو صاحبہ کا آج تذکرہ کریں گے. ان کو اپنے مداحوں سے پچھڑے 2 برس بیت گئے ہیں. روحی بانو صاحبہ 10 اگست 1951 کو کراچی میں پیدا ہوئیں اور آپ بر صغیر کی عظیم طبلہ نواز اللہ رکھا صاحب کی صاحبزادی تھیں. مختلف بیماریوں سے لڑتے ہوئے آج ہی کے دن 2019 کو ٹرکی میں خالق حقیقی سے جا ملی. اگرچہ روحی بانو ہم میں موجود نہیں، مگر اپنی لازوال اداکاری کی بدولت روحی بانو آج بھی اپنے چاہنے والوں کے دلوں میں زندہ ہے.
रूही बानो के हवाले से तो हमने आपको बताया। अब हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान के पहले एक्शन हीरो की हैसियत से अपनी पहचान बनाने वाले लेजेंड अदाकार सुधीर के मदा। आज उनका यौम पैदाइश मना रहे हैं। सुधीर की बात करें तो उनका असल नाम शाह जमान था और आप लाहौर में पैदा हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद ही सुधीर ने अपनी पहली फिल्म हिचकोले में अपनी अदाकारी का लोहा बनवाया। इसके बाद उन्होंने फिल्म दुपट्टा में काम किया। नूर जहां साहिबा के साथ वो अपेयर हुए और शोहरत की बुलंदियों को छुआ। जबकि 1956 में फिल्म माही द मुंडा और यक्के वाली ने सुधीर को बामे उरूज पर पहुंचा दिया। सीखी की तो इसने पूरी दुनिया को अपने शहर में जकड़ा हुआ है। सूफीज़म वो रंग है, हर कोई इस रंग में रंगने की कोशिश भी करता है और ये रंग हर किसी को अपने रंग में रंग भी सकता है। आज पाकिस्तान के साथ हिंदुस्तान की भी अगर बात करें तो इसमें भी सूफी म्यूजिक जो है वो बड़ी तेजी से फरोग पा रहा है। बिल्कुल, और दिल में उतर जाने वाली शायरी हो और समातों में रस खोलती हो, खूबसूरत आवाज़ें एक कहने एक माहौल बना देती हैं। और हम आपकी मुलाकात ऐसे ही एक सूफी गुलकार से करवाने वाले हैं। रमूज अली हमें ज्वाइन कर रहे हैं। रमूज अली कलंदरी इनका पूरा नाम है। इनको हम वेलकम करेंगे अपने शो में। बहुत शुक्रिया कि आपने हमें शो में ज्वाइन किया। वेलकम टू एक्सप्रेसो। कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल फाइन, थैंक यू। वैसे तो काफी था आपका ये जो एक हमने पैच एक सॉन्ग का चलाया, काफी था आपके इंट्रोडक्शन के लिए। क्या कमाल आपने ये इतनी अच्छी कॉम्पोजिशन इतने अच्छे तरीके से गाया और खास तौर पे आपका जो आउटलुक है बीइंग एन सिंगर, ये सारी स्टोरी क्या है? एक कलंदरी नाम के साथ लिखते हैं, सूफी गाते हैं और ऐसा दिखते हैं, इसके पीछे क्या कहानी? पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जो आपने पूछा ना कलंदरी स्टोरी जी, तो ये बहुत बिग स्टोरी है। इसको नाकाबिले बयान है मेरे लिए, मेरे जैसे मतलब कम तजुर्बाकार बंदे के लिए। मैं चूंकि कलंदर का गुलाम हूँ तो उस निस्बत से फिर कलंदरी, इस वजह से एक तो ये है। दूसरा आपने जो कहा कि गेटअप और सारी चीज़ें, कोई भी चीज़ हो ना जी ज़िंदगी में, आप किसी भी चीज़ में जब इन्वॉल्व जब तक पूरी तरह नहीं होंगे वो होगा नहीं। एक तो रूह की कहानी है, दूसरा नज़र भी जो आपका खाका जो नज़र आ रहा है ना, कम आपकी लुक वो उसके मुताबिक होने जो आप काम करने जा रहे हैं। तो इस वजह से सारा किया ये खेड़ा जो किया है ना, आप कहते हैं कि वो कॉम्प्लीमेंट करे। जी बिल्कुल, वो एहतमाम जो है ना बड़ा जरूरी है। मैं क्या बताने वाले हैं आप? क्या सुनाने वाले हैं? हाँ, एक हमदिया कलाम है छोटा सा, उसके एक दो शेर सुना प्लीज। ए खुदा जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू, सबका तू रहनुमा। ए खुदा ये ज़मीं ये फलक इनसे आगे तलक जितनी दुनियाएं हैं सब में तेरी झलक। ए खुदा जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू, सबका तू रहनुमा। है खुदा। माशाल्लाह, वेरी गुड। क्या बात है। मेरा एक बेसिक सवाल, आपके म्यूजिक को सुनने के बाद और आप जिस टाइप का म्यूजिक आप कर रहे हैं, सूफी म्यूजिक आप कर रहे हैं, उम्मी तौर पे लोग तबले का, हारमोनियम का इंतखाब करते हैं इस तरह के म्यूजिक को, सूफी म्यूजिक को करने के लिए। आपने पॉप रॉक स्टाइल अपनाया। आपके गाने में शायरी सूफियाना है, अंदाज सूफियाना है, लेकिन पीछे गिटार्स हैं, डिस्टॉर्शंस हैं, यू नो। तो ये आपने क्यों वेस्टर्न लोगों तक पहुंचाने के लिए आपने इसका इंतखाब किया, या आपकी इंटेंशन? आपने एंड पे मेरी ही बात का जवाब दे दिया। मैं चूंकि इंटरनेशनली विजिट अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी किए हैं इसी कलाम के बिहार पे, रब्बाना सूफी बयान के प्लेटफॉर्म से, तो मैंने देखा कि वहाँ पे जितने लोग हैं उनकी ज़ुबान, उनका म्यूज़िक, अपना म्यूजिक उन तक पहुंचाने का तरीका वारदात क्या होना चाहिए। ठीक है। तो इस वजह से फिर मैंने थोड़ा सा वारदात करती है वो ये है कि मैंने कहा कि कम से कम आप जो बात करने जा रहे हैं, वैसे तो हमारा म्यूजिक जो ओरिजिनल है वो उसमें ही बड़ी डेप्थ है कि आप जब शुरू होते हैं गाते हैं, बड़े जो हमारे जो सीनियर्स लोग हैं उनको देखा है तो वो लोग उसमें इन्वॉल्व होते हैं। सूफीज़म ही ऐसा है, ये लोगों को खींचता है अपनी तरफ। रूह की कहानी है ना, जो रूह की कहानी को जब आप रूह से बयान करेंगे तो दिलों में तो उतरेगी। बिल्कुल सही। तो इस वजह से फिर मैंने थोड़ा सा कोशिश की है कि ये कहाँ तक कामयाब हो। हम आपसे एक और भी फरमाइश करने वाले हैं, क्योंकि आप सूफीज़म की बात करें, क्या कलाम सुनाने वाले? कुछ और हमें सुनाइए, और अगर दो चीजें मर्ज हो जाएं तो बेहतरीन हो जाएगा। अप टू यू, जो भी आप हमें सुनाना चाहें। जी, वो है वासिफ अली वासिफ साहब के चंद अशार हैं कि
मैं मन्निया नाल यकीन दे मैं वेखिया अखां नाल मैं मन्निया नाल यकीन दे मैं वेखिया अखां नाल ओदे हथ खुंडी यासीन दी ओदे घुंगर वाले वाल मैं मन्निया नाल यकीन दे ओदे चारे पासे नूरे ओदा हर जा ऐन ज़हूरे ओदे चारे पासे नूरे ओदा हर जा ऐन ज़हूरे असां पैरां ते सिर सुटिया असां पैरां ते सिर सुटिया ओए असां छड्डे सब जंजाल ओदे हथ खुंडी यासीन दी ओदे घुंगर वाले रमूज अली कलंदरी साहब, आई विश कि बहुत ज़्यादा वक्त हो और बहुत ज़्यादा कुछ हम आपसे सुने, लेकिन वक्त महदूद है। आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। और जो भी लोग इनको देख रहे हैं, ओबियसली पूरी दुनिया के अंदर रमूज अली कलंदरी साहब को सोशल मीडिया पे देखिए, ज़रूर फॉलो कीजिए इनका म्यूजिक खास तौर पे, और ये फकीरा इज एन अमेजिंग सॉन्ग, आई मस्ट से, ज़रूर फॉलो कीजिए। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन। थैंक यू वेरी मच। इसी नोट पर हमें एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, आप देखते रहिए एक्सप्रेस। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। और शो का चूंकि हम आखिर में आ चुके हैं, लेकिन आपको हेल्थ एंड फिटनेस के हवाले से हम बताते हैं, फिट करके भेजेंगे, फिट करके भेजेंगे। और इसके लिए हमारे साथ खुशी बात है। खुशी, वेलकम टू द शो, कैसी हैं आप? आई एम गुड, आप लोग कैसे हो? बिल्कुल ठीक ठाक। खुशी, सुबह सुबह क्या बताने वाली है? आज मैं सबसे फेवरेट एक्सरसाइज बताऊंगी जो सारों को पसंद है, एब्स की। एवरीबडी वांट्स के हमारे लीन हो स्टमक, मसल्स हो, और लाइक बिल्कुल स्टमक ना हो और बेस बिल्कुल कम हो, ताकि वो अच्छे लगें। सो एवरीबडी हैज दिस प्रॉब्लम, स्पेशली इन पाकिस्तान। आई एम वन ऑफ दोस, मैं हूं। ठीक है। सो उसमें हमने लाइक आई विल शो यू सम डिफरेंट एक्सरसाइज, बट एब्स की एक्सरसाइज करने के लिए आपको इनहेल एक्सहेल भी करना होता है, जिससे स्टमक टाइट करना होता है। इनहेल मीन इनफ्लेट एयर इन, एक्सहेल मीन डिफ्लेट एयर आउट। ठीक है, आई विल टेल यू व्हेन टू इनहेल एंड व्हेन टू एक्सहेल। 3 to 4 एक्सरसाइजेज बताऊंगी और आपने 4 से 5 सेट करने हैं। ठीक है, सारी एक्सरसाइजेज फ्लोर पे हैं, मॉडिफिकेशंस भी बताऊंगी आपको। सो जस्ट लिसन टू मी। ओके, हैंड्स ऑन योर हेड, लाइक बिहाइंड योर हेड। ओके, ऑल्टरनेट, ब्रीथ आउट। ये मॉडिफिकेशन है पहली, ठीक है। ब्रीथ आउट एज यू टैप योर हीट, सॉरी नीट, एंड 2 एक्सरसाइजेज। ठीक हो गया। और ये कितने सेट्स हैं खुशी? This is like 4 to 5 sets and 12 to 15 reps. Beginners के लिए 12 reps and new intermediate के लिए तकरीबन 15 reps. Okay, okay. This is like original one. So you know intermediate level. पहले मैंने modification बताई थी और ये intermediate level के लिए. So second exercise is wipers, side to side. Okay. This is for again beginners. Breathe in, breathe out. Stomach tight रखना आपने. ठीक है. Inhale, exhale. Okay. For intermediate level. ठीक. Straight legs. ये आपके obliques और core के लिए बहुत अच्छी है. ठीक है. Okay. Okay. Third one. On the floor as well. आपने legs की movement अच्छी रखनी है, उससे आपके lower abs, अपर एब्स तो एंगेज हो ही रहे हैं, लोअर एब्स को आप एंगेज ज़्यादा कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादा लोअर एब्स के इश्यूज होते हैं सबको। ठीक है। सो इसको आपने मिडिल में रखना है, हैंड साइड पे अंडर योर हिप्स, ऑल्टरनेट, ब्रीथ आउट फॉर बेसिकली बिगनर्स। दिस इज द मॉडिफिकेशन। ठीक हो।
परफेक्ट। So these two are different. हाँ, दोनों डिफरेंट ये मॉडिफिकेशन के साथ बता रही हैं। Those ठीक हो गया। were especially focusing your oblique, कोर को भी करा था बट ये ज्यादा फोकस था, ये लोअर एब्स है ठीक हो गया। स्ट्रेट लेग्स के साथ। ठीक हो Okay, the last one is very easy, legs up। ये पहले आपको इंटरमीडिएट लेवल का बता रही, ठीक हो गया। चेस्ट पे लेके आना है अपने, then on the floor for beginners। Okay. ठीक हो गया। और ब्रीद आउट करना है जैसे आपने उठना है। ठीक हो गया। परफेक्ट। Okay, 4 to 5 rounds guys for intermediate level and 3 to 4 rounds for beginners। और आपने कोशिश करनी है 12 to 15 reps के अंदर के ना, उससे कम ना करें, जितना टेंशन आएगा। Thank you very much फर्दर खुशी। जो डिटेल्स हैं हाँ। खुशी, थैंक यू वेरी मच। टाइम कम है, फर्दर डिटेल्स आपको हमारे सोशल मीडिया पे भी मिल जाएंगी। और इसी नोट के ऊपर इजाजत लेनी है आपसे, हमारी मुलाकात होगी कल। टिल देन टेक केयर। अल्लाह ने के बारे में बात।